बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन गुस्से से पागल। चीन और ईरान के 600 अरब डॉलर के मंसूबे पर दस्तखत होने के बाद अमरीकी मीडिया में इसे अमरीका की बड़ी शिकस्त करार दिया जाने लगा, जिसकी वजह से अमरीका ने नाम लेकर ऐलान किया है कि पाक चीन इक्तिसादी राहदारी को कभी नहीं चलने देंगे। इत्तहादी ममालिक ने यानी पाकिस्तान और ईरान और दीगर ममालिक भूल जाएं कि ये मंसूबा हम पाया तकमील तक पहुंचने देंगे। इस ऐलान के बाद ईरानी सदर हसन रूहानी की जानिब से भी दबंग ऐलान सामने आ गया। अमरीका, चीन और ईरान एक दफा फिर आमने सामने आ गए। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, अमरीका के सदर जो बाइडन की जानिब से खबरदार करते हुए कहा गया है कि पाक चीन इकोनॉमिक कॉरिडोर की आड़ में दुनिया में चीन की बालादस्ती किसी सूरत नहीं चलने देंगे। अमरीकी सदर ने पाक चीन इक्तिसादी राहदारी को नामंजूर करते हुए कहा कि ऐसे नहीं हो सकता कि पाकिस्तान और चीन मिलकर खित्ते में अपनी मर्जी का निज़ाम ले आएं। अमरीकी सदर जो बाइडन चीन और मगरबी ताकतों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के पेश नज़र चीन के खरबों डॉलर बेल्ट एंड रोड इंफ्रास्ट्रक्चर का मुकाबला करने के लिए अपना एक नया प्लान लाने का भी ऐलान कर चुका है। ईरान और चीन के ताल्लुकात एक नए मरहले में दाखिल हो गए हैं। ईरान और चीन के दरमियान 25 साला मुआहदे पर अमली तौर पर दस्तखत हो गए हैं। इसके साथ ही ईरान और चीन के दरमियान मंसूबों की मालियत 600 अरब डॉलर तक जा पहुंची है। चीन और ईरान के दरमियान होने वाले इस मुआहदे को अमरीकी मीडिया में अमरीका की बड़ी शिकस्त से ताबीर किया जा रहा है। अमरीकी ज़राए अबलाग में कहा जा रहा है कि ईरान चीन मुआहदे ने अमरीकी मंसूबों को खाक में मिला दिया है। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग ने अपने एक इदारती नोट में लिखा है कि तेहरान और बीजिंग के दरमियान करीबी ताउन अमरीकी पाबंदियों के मुकाबले में ईरान की इक्तिसादी तक़वियत का बायस बनेगा। अमरीकी अखबार ने मजीद लिखा कि ईरान चीन स्ट्रेटेजिक मुआहदे पर 2016 से काम जारी था और इस पर दस्तखत ने जो बाइडन इंतजामिया को वाज़े पैगाम दे दिया है कि अब अमेरिका की चौधराहट खत्म हो चुकी है। ब्लूमबर्ग के तज्जिये के मुताबिक बीजिंग और तेहरान के दरमियान इत्तेहाद जो बाइडन इंतजामिया के लिए एक अहम चैलेंज है, क्योंकि वाशिंगटन अपने इत्तेहादियों को चीन के खिलाफ शोरश के लिए आमादा कर रहा है। और इसमें मजीद कहा गया कि अमरीकी वजीर खजाना एंटोनी ब्लिंकन ने ईरान चीन कुर्बत को अमेरिका के लिए बड़ी जियोपॉलिटिकल आजमाइश करार दिया। अमरीकी ज़राए अबलाग का मजीद कहना था कि ईरान चीन स्ट्रेटेजिक ताउन के मुआहदे पर दस्तखत के वक्त को भी इंतहाई अहम करार देते हैं कि तेहरान और बीजिंग ने जामे ताउन के मंसूबे पर ऐसे वक्त में दस्तखत किए हैं कि जब जो बाइडन इंतजामिया ने एटमी मुआहदे पर वापसी का ऐलान तो किया है, लेकिन फरीकैन के दरमियान किसी भी तरह के मुज़ाकरात पर इत्तेफाक नहीं हो सका। नाज़रीन इकराम, इससे पहले अमरीकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने कहा था कि हालिया बरसों के दौरान चीन ईरान का अहम तरीन इक्तिसादी शरीक रहा है और तेहरान बीजिंग ताउन के जामे मंसूबे पर दस्तखत के बायस अमेरिका की उन तमाम कोशिशों पर पानी फिर गया है जो वो ईरान को दुनिया में तनहा करने की गर्ज से अंजाम दे रहा है। ईरान और चीन के दरमियान ताउन के जामे दस्तावेजात पर हफ्ते के रोज तेहरान में ईरान के वजीर खारजा डॉक्टर मोहम्मद जवाद जरीफ और चीन के वजीर खारजा वांग यी ने दस्तखत किए थे और ताउन के 25 साला प्रोग्राम के नाम से मंसूब इस समझौते के तहत ईरान और चीन इक्तिसादी शोबों समेत तमाम शोबों में एक दूसरे से करीबी ताउन भी करेंगे। नाज़रीन इकराम, यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि ईरान के सदर हसन रूहानी की जानिब से एक बड़ा दबंग ऐलान सामने आया है। इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर हसन रूहानी ने चीन के वजीर खारजा वांग यी से जब मुलाकात की और उसके बाद उसके जो बाइडन को ये धमकी दी गई कि चीन के दोस्त सुन लें कि हम उनके मंसूबों को कामयाब नहीं होने देंगे, तो इस पर हसन रूहानी ने कहा कि अमेरिका को तकलीफ होती है तो होती रहे, अब हम उनका कोई प्रेशर बर्दाश्त नहीं करेंगे। हसन रूहानी ने चीन के वजीर खारजा वांग यी से मुलाकात में ईरान के खिलाफ अमरीकी पाबंदियों की मजम्मत
اور اس ملک کی خود سیرانہ پالیسیوں اور تسلط پسندی کا مقابلہ کرنے نیز ایٹمی سمجھوتے سمیت عالمی برادری میں ایران کی حمایت پر مبنی بیجنگ کے موقف کا شکریہ ادا کیا۔ اور ڈاکٹر حسن روحانی نے مزید کہا کہ ایٹمی معاہدے پر عمل درآمد کے لیے دونوں ممالک کے درمیان تعاون اور یورپی ممالک کی جانب سے ایٹمی سمجھوتے کی پابندی انتہائی اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ یورپی ممالک کی جانب سے ایٹمی سمجھوتے پر عمل درآمد اس سمجھوتے کی موجودہ صورتحال کو تبدیل کر سکتا ہے۔ ڈاکٹر حسن روحانی نے علاقے میں عدم استحکام کا اصل عامل مشرق وسطیٰ میں امریکہ کی موجودگی کو قرار دیا اور علاقے میں امریکہ کی مداخلت پسندانہ اقدامات کی مذمت بھی کی۔ چین کے وزیر خارجہ نے کہا کہ چین امریکہ کے تسلط پسندی اور خود سیرانہ پالیسیوں کا ہمیشہ مخالف رہا ہے اور اس نے عالمی سطح پر بھی اپنی مخالفت کا اظہار کیا۔ ناظرین اکرام، ایران اور چین کے درمیان ہفتے کے روز 25 سالہ اسٹریٹجک تعاون معاہدے پر دستخط ہو چکے ہیں، کیونکہ بیجنگ نے اپنے خرب ڈالر کی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی توثیق کی ہے۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ایران کے ساتھ ہمارے تعلقات موجودہ صورتحال سے متاثر نہیں ہوں گے، بلکہ یہ مستقل اور تزیوراتی ہوں گے۔ ایران دوسرے ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کے بارے میں آزادانہ طور پر فیصلے کرتا ہے، کچھ ممالک کی طرح نہیں کہ فون کال پر اپنی پوزیشن تبدیل کرتے ہیں۔ وانگ یی نے صدر حسن روحانی اور ان کے ایرانی ہم منصب محمد جواد سے اس معاہدے پر دستخط سے پہلے ملاقات کی، جس میں توقع کی جا رہی ہے کہ توانائی اور بنیادی ڈھانچے جیسے اہم شعبوں میں چینی سرمایہ کاری بھی شامل ہوگی۔ ناظرین اکرام، اس معاہدے کے مذاکرات 5 سال قبل شروع ہوئے تھے۔ ایران نے گزشتہ سال مجوزہ معاہدے کی مطلوبہ خفیہ نوعیت پر تنازع پیدا ہوا تھا اور اس کے مندرجات کی عملی طور پر کوئی تفصیلات جاری نہیں کی گئی تھی۔ ایرانی صدر حسن روحانی کے مشیر حسام الدین آشنا نے کہا کہ دونوں اتحادیوں کے مابین تعاون کا معاہدہ کامیاب سفارتکاری کی مثال ہے، اور ایرانی میڈیا نے کہا کہ ایک ملک کی طاقت الگ تھلگ رہنے کی نہیں بلکہ اتحادیوں میں شامل ہونے کی صلاحیت ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادے نے کہا کہ یہ دستاویزات تجارتی، معاشی اور نقل و حمل کے تعاون کے لیے روڈ میپ ہے، جس میں دونوں فریقین نے نجی شعبوں میں خصوصی توجہ دی ہے۔ ناظرین اکرام، چین ایران کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار ہے اور اس سے قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران اور عالمی طاقتوں کے ساتھ جوہری معاہدوں کو ترک کرنے کے بعد 2018 میں یک طرفہ پابندیاں عائد کرنے سے قبل ایران کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار تھا۔ 2016 میں چین نے ایک دہائی کے دوران دو طرفہ تجارت کئی گنا بڑھا کر اس میں $600 ارب تک کا اضافہ کرنے پر اتفاق کیا۔ ناظرین اکرام، جب سے چین اور ایران کے درمیان بڑا معاہدہ ہوا ہے، اس کے بعد سے امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے خصوصی طور پر پاکستان کے حوالے سے سخت رویہ اپنایا جا رہا ہے، خاص طور پر ماحولیاتی سمٹ میں پاکستان کو نہ بلانا، جس پر پوری دنیا میں باتیں ہو رہی ہیں کہ وہ پاکستان جس نے ماحولیاتی تبدیلی کے لیے بلین ٹری منصوبہ شروع کیا، پوری دنیا میں اس کی پذیرائی ہوئی، یہاں تک کہ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے بلین ٹری منصوبے کو اپنانے کا فیصلہ کیا اور ان کی خصوصی طور پر تعریف کی، لیکن بائیڈن کی جانب سے اہم سمٹ میں وزیر اعظم پاکستان کو مدعو نہ کرنا اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے شدید ناراضگی کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، پاکستان اپنا فیصلہ کر چکا ہے کہ ہمارا مستقبل اب چائنا کے ساتھ ہے، امریکہ کے ساتھ نہیں۔ امریکہ کے ساتھ تعلقات پاکستان کے اچھے رہیں گے۔ امریکہ کو پاکستان کی خطے میں ہمیشہ ضرورت رہے گی، اسی وجہ سے وہ پاکستان کے ساتھ اس حد تک معاملات خراب نہیں کرے گا، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اب چین نے عالمی سپر پاور کی جانب بڑھنے کے عملی اقدامات شروع کر دیے ہیں، جس کے بعد امریکہ کے لیے سروائیو کرنا مشکل ہو گیا ہے۔